सो इवेंट ब्लॉगिंग डिस्कस हो गई. अब सेकंड थिंग इज हाउ टू डिस्कवर योर नीश. आप ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं, रेगुलर ब्लॉग है, आप कहते हैं जी ब्लॉगर बनना है, मैंने ब्लॉगर बनना है इतना बड़ा जितना प्रो पाकिस्तानी है, मैंने ब्लॉगर बनना है एक्सप्रेस ट्रिब्यून जैसा, वायर.com जैसा, टेक क्रंच जैसा, कुछ भी ना, जो भी दुनिया के बड़े तरीन ब्लॉग्स हैं. सर याद रखिएगा, ब्लॉगिंग दो तरीकों से इन्फ्लुएंशियल होती है. एक तो अगर आप एक पॉपुलर ब्रांड हो तो फिर तो रियली डज नॉट मैटर आप किसी भी बारे में लिखें. प्रो पाकिस्तानी इज अ पॉपुलर ब्रांड एंड दे राइट अबाउट ऑलमोस्ट एवरीथिंग रिलेटेड टू पाकिस्तान. सो वो जो कंटेंट की होराइजन है ना, अम्ब्रेला है ना, वो बहुत बड़ी है. आप ट्राई करें पूरे पाकिस्तान के बारे में लिखने का, आप रैंक नहीं होंगे. गूगल भी तो एक इंटेलिजेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ब्रैकेटेड सिस्टम्स के थ्रू चल रहा है, जिसको पता है कि कौन से कंटेंट को प्रमोट करना है, कौन से को नहीं करना. प्री रेक्विजिट्स है ना. दूसरी बात, अगर आपको पता है कि आप ब्रॉड कैटेगरी के साथ नहीं चल सकते तो आप फिर ड्रिल डाउन कैटेगरी के साथ चलें. पर यहां पे ये बात जानना बहुत जरूरी है कि बिल्कुल ही नैरो कैटेगरी ना हो जाए. इसकी एग्जांपल मैं ऐसे देता हूं, ये क्रिकेट बॉल है मेरे पास यार. अब अगर मैं लिखना चाहूं क्रिकेट के बारे में हर वक्त, इवेंट की बात नहीं कर रहा, एक तो है ना कि क्रिकेट आ रहा है, वर्ल्ड कप आ रहा है, मिसाल के तौर पे मैं ऐसे दोस्त को जानता हूं जिसने क्रिकेट वर्ल्ड कप पे इवेंट ब्लॉगिंग की. एंड अब पाकिस्तानी शुरू हो जाएंगे, बट शी, गौर से सुन लो, शी एक्चुअली मेड अ गुड मनी फ्रॉम हर ब्लॉग. थोड़े शॉर्ट टर्म होते हैं, वर्ल्ड कप खत्म हुआ, फायदा कोई नहीं. उसके साथ यूआरएल था 19 का, तो बस वो भी गया, खत्म, बंद कर दिया उसने. पैसे कमाने थे, कमा लिए. गुजारिश ये है कि या तो आप बड़े कैनवस पे खेलना है तो इवेंट ब्लॉगिंग के साथ खेलें ना, या अगर आपने लॉन्ग टर्म चलना है तो सबसे पहले ज़हन में रखें कि मैंने 10 साल ब्लॉग चलाना है, 20 साल चलाना है. मैंने बीइंग गुरु स्टार्ट की थी और मैंने ये थोड़ी ना सोचा था कि मैं इसको चलाऊंगा 6 महीने, साल, और उसके बाद मैं फ्लिपा पे जाके इसको फ्लिप कर दूंगा और $2,000 या $3,000 या $4,000 अपनी जेब में डाल दूंगा. ना जी, बड़ी लंबी सोच है. जब तक जिंदा हूं या इंशाल्लाह बाद में भी ये चलता रहेगा, ये लोगों की हेल्प करता रहेगा, क्योंकि अब ऑटोमेटेड सिस्टम बन गया है, लोग लिखते हैं और डालते हैं. पर मैं, one of the mistakes I did with Being Guru was I did not drill down the category I wanted to write about. So I'm writing about technology. Technology is a big canvas. I'm writing about motivation and inspiration. That's a big canvas. I'm writing about freelancing. Uh, Imagine if Being Guru was all about freelancing. सर मेरी बात अभी आधी से भी कम हिंदुस्तान पाकिस्तान में गई है ना, और हिंदुस्तान में तो बहुत ही कम है. मैं दावे से कह रहा हूँ कि अगर मैंने ये 4 साल लगाए हुए होते हैं सिर्फ फ्रीलांसिंग के बारे में बात करने में एक ब्लॉग में, बिकॉज आई एम एन अथॉरिटी टू टॉक अबाउट फ्रीलांसिंग, राइट, after having done $1.4 million in sales in last 2 decades, so I'm an authority to talk about this. सर मैंने गेम बहुत ऊंची कर देनी थी. हर जगह पे आपको फ्रीलांसिंग के कीवर्ड पे, चाहे वो यूट्यूब होता चाहे वो आपको ब्लॉग होता, मैं ही नजर आना था. सो ये डिस्कवर करना बहुत जरूरी है कि आप नीश क्या चाहते हैं, आप किस नीश पे काम करना चाहते हैं. अब इसकी डिस्कवरी कैसे होती है? कुछ साइट्स हैं जिसको आप यूज करते हैं. मैं आपके सामने एक नई साइट लेके आ रहा हूँ, बस सोमो. इसका फ्री ट्रायल, और इसने रिसेंटली कीवर्ड्स का सेक्शन इंट्रोड्यूस किया है. अब यहाँ पे कीवर्ड्स है ना, अब मिसाल के तौर पे मैं लिखने लगा हूँ फ्रीलांसिंग. हाँ, देखो ये कितना अमेजिंग किस्म की वेबसाइट है. जितने भी यूट्यूब उठाओगे, या तो वो आपको एचरेफ की बात करेंगे, या वो कीवर्ड प्लानर की बात करेंगे, या वो नील की बात कर रहे होंगे. नील की बात तो सारी कर रहे हो. अब वो कहता है फ्रीलांसिंग, अगर मैंने सर्च की तो 90,000 इसका वॉल्यूम है भाई, महाना. 2.85 क्लिक है. आर्टिकल इस पे 12,100 पब्लिश हो चुके हैं. नीचे वो मुझे रिलेटेड कीवर्ड्स भी बता रहा है, ठीक है. और इसके साथ साथ मैं इस टॉपिक को देखूं, अगर मैं सर्च कर सकता हूं, मैं टॉपिक्स पे क्लिक करता हूं, फ्रीलांसिंग को सर्च करता हूं, और ये मुझे पुल करके बताएगा बस सोमो कि फ्रीलांसिंग से रिलेटेड पॉपुलर कंटेंट कौन सा है, किसने लिखा है, कितने दफा शेयर हुआ है, क्या उसकी पॉपुलैरिटी है. तो एक सेकंड ये लोड होने दो. अब ये लोड होके आ गया मेरे सामने. अब ये अमेजिंग सा एक डैशबोर्ड है जिसमें वो कहता है ये कीवर्ड्स हैं यार, फ्रीलांसिंग टिप्स एंड हैक्स, अपवर्क, वेब डेवलपमेंट फ्रीलांसिंग,
And then the list goes on and on. Freelance jobs, freelancer.com, elance, and each of this keyword actually has a lot of topics in it which are popular. कमाल है ना यार, कमाल है ना. Freelancing tips and hacks. So I'm gonna search for this keyword and I'm gonna click on uh, more options here, and I see if I can dig deep into this freelancing tips and hacks. थोड़ा सा टाइम लेगा, ये अब ढूंढ रहा है इस कीवर्ड को, इससे रिलेटेड सारी टॉपिक्स ढूंढेगा. सो ये फ्रीलांसिंग टिप्स एंड हैक्स, इसने टॉपिक जो है यानी कि कीवर्ड डिस्कवर किया, अब उससे रिलेटेड ये मुझे और आर्टिकल्स दे रहा है. ठीक है जी, ये कंटेंट आइडियाज़ दे रहा है. अब मैं इन कंटेंट आइडियाज़ को यहाँ से अलग सर्च भी कर सकता हूँ, यहाँ पे जाके कि यार ये वेब पे क्या चल रहा है, यूट्यूब पे क्या चल रहा है, किस पर्टिकुलर कंटेंट के रिलेटेड बैकलिंक कितने, फेसबुक में किधर सर्च किया ज़्यादा हो रहा है. फिर मैं इधर आऊँ यार एक सेकंड के लिए डिस्कवर में, तो मैं देखूं कि ये टॉपिक्स कैसे हैं, इससे रिलेटेड सवाल क्या पूछे जा रहे हैं. मिसाल के तौर पर मैं वापस आता हूँ सवाल पे ना, तो वो कहता है सर्च बाय कीवर्ड. लेट्स सी इफ इट अनेबल्स, इट लेट्स मी आस्क अ क्वेश्चन एंड गेट टू द क्वेश्चन कॉलम. हाँ बिल्कुल आ गया क्वेश्चन कॉलम. अब देखो वो कहता है व्हाई आर नाइजीरियंस नॉट हायर्ड. अल्लाह अकबर, नाइजीरियन को केड़ी उर्दू समझ लगती. व्हाई आर नाइजीरियंस नॉट हायर्ड ऑन फ्रीलांस वेबसाइट. सब पढ़ जाएंगे जी, सारे पढ़ जाएंगे. अच्छा जी, व्हाट इज द बेस्ट डीबीए, डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, फ्रीलांसर बोर्ड. व्हाट आर द मोस्ट ऑफ द बेस्ट ऑनलाइन फ्रीलांस राइटिंग, एडिटिंग, कॉपी राइटिंग, प्रूफ रीडिंग जॉब्स. भाई को दुआएं दो, दुआएं. ये सारे टॉपिक उठाओ और शुरू हो जाओ अपने ब्लॉग पे. ये नीश बन गई है फ्रीलांसिंग. कंपटीशन देखो कितने. उसके बाद कंपटीशन उसने स्टार्ट में बताया था. यहाँ पे होम पे मैं वापस जा रहा हूँ. होम पे जाने के बाद मैं ओ यार एक सेकंड ठहर जाओ, ये फेसबुक पे जाओ, एक सेकंड, कंटिन्यू विद फेसबुक, एक सेकंड. This is going to be interesting. So I'm going to type in freelancing since my account is hooked up. So let's see what is it going to fetch for me. So I search freelancing. वो कहता है भाई ये पेज है, ये इसका इंस्टाग्राम हैंडल है, ये इसका ट्विटर अकाउंट है, और ये है फ्रीलांसर का. अच्छा क्या समझे, पीपल पर आर कनेक्टेड पाकिस्तान. अरे वाह, अरे वाह भाई. अब देखो ये कुछ लोग होते हैं जो दुनिया में वैसे ही मशहूर हो जाते हैं ना. मिसाल के तौर पे ये जो इतना खूबसूरत सा ब्रांड है, तो अच्छा यार आई डिड नॉट मेक दिस अप, कसम से नहीं है, ऐसे ना समझना मैंने गेम फिक्स की हुई है. बस वैसे ही भाई है ही पॉपुलर, तो क्या करूँ मैं. 3,000 दफ़ा जो है वो सर्च होती है, और वो कहता है अनएबल टू एक्सेस क्योंकि मेरा पेड अकाउंट नहीं है. ये वॉल्यूम क्या है, 3,200 का लाइक्स का. सो 2.2 मिलियन freelancer.com पे मिलती है. अब मैं ऑल कंट्रीज भी कर सकता हूँ, इसको कंट्री स्पेसिफिक भी सर्च कर सकता हूँ. सो दैट इज़ व्हाट BuzzSumo is. And then same goes for YouTube. I go to YouTube, I'm going to search for freelancing, and it's global I assume. So I'm going to get down to the country and I'm going to select Pakistan. यार जी पाकिस्तान, ये पाकिस्तान पूरा सर्च किया था मैंने, पता नहीं कुछ हुआ था. तो यहाँ पे ये वो कहता है फ्री नो, पहले अपग्रेड कर. पर बहरहाल मुझे बहुत कुछ यहाँ से मिल रहा है एनालाइज करने के लिए. सो कंटेंट के लिए मैं वापस आता हूँ. कंटेंट के लिए मैंने क्लिक किया कंटेंट पे, फ्रीलांसिंग पे सर्च किया, और यहाँ पे फ्रीलांसिंग सर्च करने के बाद वो कहता है पास्ट ईयर में सर्च करूँ. ये सारा वो कंटेंट है जो पॉपुलर है फ्रीलांसिंग से रिलेटेड. अब आपको री इन्वेंट द व्हील करने की क्या ज़रूरत है यार. अब मिसाल के तौर पे सिर्फ ब्लॉग पोस्ट को देखो जो कि 20,000 दफ़ा शेयर हुई है. द $9 million फ्रीलांसिंग सीक्रेट्स. अड्डा तू, अच्छा चलो वो बहरहाल देख लेना जाके. वाई आई चार्ज पीपल टू गेट कॉफ़ी विद मी. अब ये फ्रीलांसिंग से रिलेटेड कोई बात कर रहा है भैया, ये हमारे कोई हिंदुस्तानी दोस्त हैं. और इसी तरीके से आपको लर्न फोटोशॉप, वेब डिज़ाइन एंड प्रॉफिटेबल फ्रीलांसिंग, डोनाल्ड ट्रम्प्स डेंजरस फ्रीलांसिंग ऑन कोरोना वायरस, फ्रीलांसिंग इन बांग्लादेश. यूट्यूब था ये. अब कुछ साइट्स भी हैं और कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स भी हैं, राइट. सो दैट्स हाउ यू एक्चुअली डू इट एंड दैट्स हाउ यू स्केल इट अप.
یہ فری لانسر نسیم میں خواہ بنگلہ دیش کا بڑا کوئی پاپولر قسم کا یا ہندوستان کا ہے یا بنگلہ دیش میں، مجھے دونوں لفظ رائٹنگ کی ڈفرینسیشن نہیں آتی، اس لیے میں نہیں آئیڈینٹیفائی کر سکتا. اینڈ یو کین ایکچولی گیٹ اے لاٹ آف engaging content based on this search results. So that's what the buzz somo is. اب آخری پارٹ جو کہ آخر میں آپ سیکھو گے بز سومو میں بیک لنکس بھی ہیں. اب میں بیک لنکس کی بات کرتا ہوں تو میں لکھتا ہوں فری لانسنگ نا. میں تو وہ کہتا ہے کہ یو آر ایل یا ڈومین. اچھا چلو ڈومین کر لیتا ہوں. اب میں نے اپنا کمپٹیشن پیچھے ڈھونڈ لیا اور میں نے اس کو کمپٹیشن ڈھونڈنے کے بعد میرے کمپٹیشن کا نام تھا بینگ گرو. اب میں دیکھنا چاہتا ہوں اس کو بیک لنکس کتنے ملے. ویسے میں نیل پٹیل سے بھی یہ آگے سے کہوں گا اور پورا کھول کے بتاؤں گا، پر یہ دیکھو وہ کہتا ہے کہ یہ ساری چیزیں ہیں. کوسٹا ریکا میرا پارٹنر ہے اور آگے پیچھے بہت ساری سائٹس ہیں. سو اٹس این امیزنگ ویب سائٹ. گو اسٹارٹ سرچنگ فار اٹ. اور اس میں امیزنگ ہے. یہ کچھ عرصے کے لیے فری ہوتی ہے، پتہ نہیں کتنے عرصے کے لیے میں ڈھونڈ رہا ہوں لیکن مجھے یاد نہیں آ رہا، سمجھ نہیں آ رہی کہ کتنے عرصے تک جو ہے وہ فری ہوتی ہے. بٹ ٹرینڈنگ ڈسکور کے اندر وہ کہتا ہے ٹاپکس، یعنی کہ جو ٹاپکس ٹرینڈنگ ہیں، یعنی کہ کی ورڈز جو ڈھونڈے جا رہے ہیں. اور واہ اب یہ واپس کی ورڈ پہ آ گیا نا. مجھے ایک چیز اور دیکھنی تھی. فری لانسنگ میں نے سرچ کیا. میرا دل ہے تم لوگ کو ایک آرٹیکل رینک کر کے دکھاؤں تاکہ تم لوگ، لیکن ٹائم بہت لگ جائے. اب میں فری لانسنگ سرچ کروں، ذرا 2 منٹ رکنا. یہاں پہ یہ مجھے والیوم بتائے گا اور مجھے اس کا کمپٹیشن بتائے گا. والیوم کم ہونا چاہیے اور کاسٹ پر کلک جو ہے جس کی کم ہو اس کو آپ سرچ کریں تو بہتر ہے. مثال کے طور پہ یار یہ ہاں میں اسی لیے آگے گیا تھا. یہ آن لائن جابس، فری لانسر سول پروپرائٹرشپ بھی فری لانسنگ میں، ورک سینونم بھی ہے، آرٹ اسٹیشن بھی ہے. فری لانسنگ رائٹنگ جابس. Imagine I start working on this freelance writing jobs. Imagine I create a domain name, I find a domain name and start doing it. So میں نے اصل میں بہت ویگ قسم کی وہ ڈھونڈی ہے نا. فری لانسنگ، ہاؤ ٹو لرن فری لانسنگ. اوکے آئی ایم سوری یار آئی ہٹ ارلی. ہاؤ ٹو لرن فری لانسنگ کوشچن مارک. سرچ والیوم 20 ہے، کاسٹ پر کلک 2.0 ہے. چلو چلتا تو ہے نا. ہاؤ ٹو لرن فری لانسنگ. میشیبل، بزنس انسائڈر، میشیبل، ریلیٹڈ سرچ انجن، کی ورڈز. وہ کہتا پے کرو پہلے. اسکل کرش، lynda.com، فری لانسنگ ہیکس. سو دیٹ گیوز یو کمال کرتے ہو پانڈے جی. یار مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کیونکہ میں نے جتنی، اور یہ میں نے کبھی بھی نہیں کرنا تھا، واللہ نہیں کرنا تھا اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو. اگر میں آپ کے لیے یہ حرکتیں نہ کرتا تو پتہ کون سی والی، یہ والی فری لانسنگ خالی سرچ کیا میں نے. اب کہاں میں نے رینک ہونا تھا فری لانسنگ میں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پر یوٹیوب کی ویڈیو نے میری رینک ہونا تھا. نہیں یقین آتا نا، پاکستانیوں ٹرائی کر لو. That's how you find your niche. BuzzSumo.com is the answer. And then alongside BuzzSumo, of course you need to do a YouTube presence. اس میں میں پوری بات کروں گا یار. پر اللہ آپ کا بھلا کرے. یہاں پہ آؤ نا ذرا. فری لانس ہاؤ ٹو ڈو فری لانسنگ سائٹس آئیں گی نا. سو اوبر سجیسٹ تھوڑا سا قدرے پیچھے ہے، تو کافی پیچھے ہے مطلب ایز کمپیئر ٹو ادر سائٹس، بٹ اچھا ہے یہ بھی. اب میں ہاؤ ٹو ڈو فری لانسنگ سرچ کر رہا ہوں آپ کے سامنے. یہاں پہ نا یار آپ کو اوور ویو میں یہ سارے سجیسٹڈ والیوم اور سب چیزیں بتائے گا. تھوڑا سا لوڈ ہونے دو پلیز. کچھ زیادہ ہی لمبا ٹائم لے رہا. ہاں یہ بتا رہا ہے نا. اب وہ کہتا ہے ہاؤ ٹو ڈو فری لانسنگ. اس کا سرچ والیوم یہ ہے اور اس کی سی پی سی یہ ہے اور اس کی دیکھو ڈومین ڈیفیکلٹی کتنی ہے 9. یہ اب میں یہاں پہ جاتا ہوں نا، مثال کے طور پہ اوور ویو پہ جاتا ہوں 2 منٹ. اوپر مجھے ہمیشہ ہی سلو ملا ہے. کی ورڈ آئیڈیاز، ہاؤ ٹو ڈو فری لانسنگ، اینڈ آئی ایم گونا کلک آن سرچ اگین. آئی ہوپ اٹ کمز اپ. وہی آ گیا سب کچھ. اب غور سے دیکھنا یار، نیش تھی میری فری لانسنگ.
اب میں نے یہ ٹاپک سلیکٹ کیے, ان کو میں نے ایکسپورٹ ٹو سی ایس وی کیا اور ایک ایک کے بارے میں اپنے بلاگ میں لکھنا شروع کر دیا. گیون مائی بلاگ از فری لانسنگ سینٹرک, اٹ اونلی ٹاکس اباؤٹ فری لانسنگ. جو میں ریگریٹ کی بات کر رہا تھا کہ اگر میں خالی بینگ گرو فری لانسنگ میں کرتا نا تو آج ہر جگہ پہ میں ہی نظر آ رہا ہوتا. اب میں نہیں نظر آ رہا کیونکہ ظاہر ہے میری وہ ویب سائٹ نہیں نا رینک ہوئی ہوئی, اور کچھ 70ویں نمبر تک اب آ گیا. آج کل کام کر رہا ہوں اس پہ, کچھ 70ویں نمبر تک. ہاں یہ آ گئی ہے 69. اب 70واں نمبر چھٹا پیج پاکستان میں کس نے دیکھنا ہے یار. خیر کام کر رہا ہوں, ایک وقت آئے گا ادھر بھی آ جاؤں گا بینگ گرو کے بلاگ میں, اور یوٹیوب پہ تو ویسے ہی نظر آ رہا ہوں پاکستان میں, ہندوستان میں نہیں آ رہا. میں نے اپنے انسٹاگرام میں لوگوں سے چیک کروایا تھا. سو دیٹس ہاؤ یو فائنڈ یور نیش. ریممبر آپ براڈ لکھیں گے تو آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا. یہ ask.com ایک سائٹ ہے, اب یہ اتھارٹی ہونی چاہیے تھی پر اس کی کوئی رینکنگ نہیں ہے. ان کنٹراسٹ وکیپیڈیا از دی اونلی ویب سائٹ جو کہ براڈ کینوس پہ کھیل رہی ہے, بٹ جسٹ بیکاز دے ہیو اے آفل لاٹ ڈینس کانٹینٹ وہ رینک ہوئی ہوئی ہے. وہ وکیپیڈیا اکلوتی اگزامپل ہے, ورنہ اباؤٹ ڈاٹ کام جو بک گئی بعد میں, یا پتہ نہیں بک گئی یا نام چینج کیا, یا آسک جیوز جو کہ پھر آسک ڈاٹ کام بن گئی, اوورچر ڈاٹ کام سین سے غائب ہوگی, پہلے گو ٹو ڈاٹ کام تھی, ساری غائب ہوگی بیکاز اتنے ڈائیورسیفائڈ کانٹینٹ یعنی کہ ہیوج کانٹینٹ کو آپ رینک نہیں کرا سکتے. پر اگر آپ نیش ایسی رکھیں جو کہ کانٹینٹ اسپیسیفک ہو, مثال کے طور پہ کرکٹ کی بات نہیں میرے سے ہوتی, کہاں ای ایس پی این انفو کے ہوتے ہوئے میں نے کہاں سے کرکٹ کی بات کرنی ہے. جو مرضی سرچ کر لو ان لوگوں نے ہی آنا ہوتا ہے. میں اگر بال کے بارے میں بات کروں, بھائی بال سیالکوٹ میں بن رہی ہے, سالڈ سیم ہے, اس کے 3 کلرز ہوتے ہیں, روک لو مجھے ٹوک لو, تیسرا ہوتا ہے پنک بھی آ گئی ہے, ایک لال ہے ایک سفید ہے ایک پنک ہے, کرکٹ بال کی بات کر رہا ہوں. تو یہ کہاں بنتی ہے, اس کی کیا شائن ہے, کتنی دیر تک رہتی ہے, کتنی دیر بعد چینج ہوتی ہے, ٹیسٹ کرکٹ میں پہلی دفعہ لال بال کب یوز ہوئی, وائٹ بال انٹرنیشنل کرکٹ میں کب یوز ہوئی. اب یہ میرا اگر ایک بلاگ ہے جس میں میں اس بال سے ریلیٹڈ بات کر رہا ہوں, کرکٹ بال سے ریلیٹڈ بات کر رہا ہوں, دیکھو یار کس طرح نہیں رینک ہوتا. کی ورڈز ہی چھوٹے چھوٹے ہیں, ایسا کوئی بات ہے اس میں کرنے والی. پھر دوبارہ نہیں جانا چاہتا تاکہ آپ لوگ پریشان ہو اور یا دقت ہو آپ کو, پر میں نے وعدہ کیا تھا میں تفصیلاً سکھاؤں گا. اب گڈ کانٹینٹ از اکول ٹو گڈ آئیڈیا اگلی بات ہونے چاہ رہی ہے. اس کا مطلب کہ آپ اپنا کانٹینٹ ڈسکور کیسے کریں. 90% تو میں بتا چکا ہوں, پر اب مجھے آپ کو کور اور لنکڈ ان کے بارے میں بھی بتانا ہے, بس سومو, اور تھوڑا سا اور بس سومو کو ڈیٹیل سے ڈسکس کرتے ہیں, کیونکہ ایک چیز جو ہے وہ مجھے میرے خیال میں بتانا ضروری ہے کہ آپ کی ورڈز کو فیچ کر کے اپنے نوٹ پیڈ پہ لے کے جائیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے.